अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अब ये लोग क्या कहते हैं कि अल्लाह के साथ उन्होंने बेटा बना लिया है। यकीनन तो बहुत बुरी और भारी चीज लाई हो। अगर तुम जो बातें कर रहे हो इसके मामले में, अगर जमीन भी शक हो जाती, आसमान भी फट जाता और पहाड़ों को रेजा रेजा कर दिया जाता कि तुम अल्लाह रहमान की औलाद साबित करना चाहते हो। शान रहमान के लायक नहीं है कि वो औलाद रखे। आसमान और जमीन में जो कुछ भी है सब के सब अल्लाह ताला के गुलाम ही हैं, और उन सब को अल्लाह की तरफ इकट्ठा किया जाएगा। और अल्लाह ताला ने हर इंसान को, हर एक को गिन रखा है। अल्लाह ताला की गिनती में सब के सब पूरे हैं। ये सारे के सारे क़यामत के दिन अकेले अकेले उसके पास हाजिर होंगे। वकुल्लुहुम आतीही यौमल क़ियामति फर्दा। एक एक वाहिद वाहिद अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं कि बेशक जो ईमान लाए हैं, जिन्होंने नेक अमल किए हैं, अल्लाह ताला उनके लिए फरमाता है कि अल्लाह रहमान मोहब्बत पैदा कर देगा। अल्लाह ताला उनके लिए अल्लाह मोहब्बत पैदा कर देगा। हमने इस कुरान को तेरी जुबान में बहुत ही आसान कर दिया। नबी कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह कह रही हैं कि हमने इस कुरान को तेरी जुबान को बहुत आसान कर दिया है। इस कलाम को, इस कुरान को बहुत आसान कर दिया, तो इसके जरिए से परहेजगारों को खुशखबरी दे दे, और झगड़ालू झगड़ालू अकड़ लोगों को तो डरा। इसको डरा, लोगों को इनको डरा इस अल्लाह ताला के इस कलाम से। वकम अहलकना क़ब्लहुम मिन क़र्निन। फिर अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं कि हमने इनसे पहले बहुत सी जमातें तबाह कर दी हैं। क्या इनमें से एक की भी आहट तो पाता है? किसी एक के बारे में भी तुझे कोई आहट, कोई आवाज आई? क्या तुझे मालूम है किसी एक के बारे में भी? या उनकी आवाज की भनक भी तेरे कान में पड़ती है? कि अल्लाह ताला पूछ रही हैं कि क्या वो जो तबाह हो गई हैं, बस्तियां बर्बाद हो गई हैं, खत्म हो गई हैं, क्या उसमें से किसी एक की भी आहट तुझे मालूम महसूस होती है कि वो जो तबाह हुई है उनमें से कोई एक भी बाकी बचा हो? अल्लाह ताला ने सबको मुकम्मल तौर पर निस्त नाबूद कर दिया और सबको खत्म कर दिया। सूरह ताहा का आगाज होता है जो कि मक्की सूरा है। अल्लाह ताला उसमें आगाज करते हैं, फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फिर हरूफ मुक़त्तआत से आगाज होता है, तौहा। हमने तुझ पर ये कुरान नाज़िल किया। हमने हमने ये कुरान इसलिए नहीं उतारा कि तू मुशक्कत में पड़ जाए, तू मुश्किल में पड़ जाए, बल्कि इसकी नसीहत के लिए जो अल्लाह से डरता है। इसको अल्लाह ताला ने नसीहत बनाया ताकि लोग इससे डरें। और इसका उतारना उसकी तरफ से है, अल्लाह ताला की तरफ से, जिसने जमीनों और आसमानों को बनाया और पैदा किया। जो रहमान है, जो अर्श पर कायम है। अल्लाह अर्श पर है और अर्श पर ही कायम है, जिसकी मलकियत आसमान और जमीन के और दोनों के दरमियान की है। और और खुदाए खाक यानी जमीन की खाक के नीचे हर एक चीज अल्लाह ताला की ही मलकियत में है। वमा तहत थरा, वमा तहत थरा। और इस खाक के नीचे जितनी भी चीजें हैं वो सब की सब अल्लाह ताला की ही हैं। व इन तजहर बिलकौल फइन्नहु यअलमु सिर्र व अख्फा। और अगर तू ऊंची बात कही तो वो तो हर एक पोशीदगी को और पोशीदा से पोशीदा चीज को भी बखूबी जानता है। अल्लाह ताला हर हर चीज को, हर पोशीदा चीज को जानता है। अल्लाह वो ज़ात है, वही वो ज़ात है जिसका कोई माबूद, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। बेहतरीन नाम उसी अल्लाह का ही है। लहुल अस्माउल हुस्ना। अल्लाह ताला ने अपने लिए बहुत बेहतरीन और खूबसूरत खूबसूरत नाम चुन लिए हैं। अब अल्लाह ताला फिर से मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करते हुए फरमाते हैं कि तुझे तुझे मूसा का किस्सा भी मालूम है, जबकि उसने आग देखकर अपने घर वालों से कहा कि वो अब आगे एक नई बात हो रही है कि जब वो जा रहे थे, अंधेरी रात में जब वो सफर कर रहे थे, वहां से निकले थे, तो जब उन्होंने उन्हें आग दिखाई दी, तो उन्होंने, जब आग सर्दी थी तो वो आग लेने जाना चाहते थे। तो जब उसने अपने घर वालों को आग देखकर अपने घर वालों से कहा कि तुम जरा से देर यहाँ पर ठहर जाओ, मुझे आग दिखाई दी है, बहुत मुमकिन है कि मैं इसका कोई अंगारा तुम्हारे पास लाऊं कि आग के पास से रास्ते की इत्तला पाऊं। जब वहां पहुंचे तो आवाज दी गई, ए मूसा, क्या मूसा, यकीनन मैं ही तेरा परवरदिगार हूँ, तू अपनी जूतियां उतार दे, क्योंकि तू पाक मट्टी दबा में है। इन्नका बिलवादिल मुक़द्दसी तुवा, तू पाक मट्टी तुवा में है। मैंने तुझे मुंतखब कर लिया है। अब जो वही की जाए उसे कान लगाकर सुन। बेशक मैं ही अल्लाह अल्लाह हूँ, लायक इबादत हूँ, मेरे सिवा और कोई नहीं। तो मेरी ही इबादत करता रहे और मेरे याद से के लिए तू नमाज पढ़। नमाज क्या है? अल्लाह ताला की याद है। तो अल्लाह ताला की याद में नमाज पढ़ने का हुक्म उनको भी दिया गया। हमने जितने भी नबियों के बारे में पढ़ा, जितनी भी कौमों के बारे में पढ़ा, अल्लाह ताला ने सबको नमाज का हुक्म दिया।
इन الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى। قیامت یقیناً آنے والی ہے جسے میں پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں، بتانا نہیں چاہتا کسی کو بھی، تاکہ ہر شخص کو وہ بدلہ دیا جائے جو اس نے کوشش کی ہو۔ اب اس کے یقین سے تجھے کوئی ایسا شخص روک نہ دے جو اس پر ایمان نہ رکھتا ہو اور اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہو، ورنہ ہلاک ہو جائے گا۔ اے موسیٰ تیرے اس دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ رہے ہیں، حالانکہ اللہ کو معلوم تھا کہ کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ صرف ان سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے تیرے ہاتھ میں، تاکہ ان کو بتائے کہ یہ ابھی کیا چیز ہے اور میں اس کو کیا بنانے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا استفسار کرنا اس لیے تھا کہ ان کو یہ بتا دینا کہ یہ کیا چیز ہے تیرے ہاتھ میں اور میں اب اس چیز کو تیرے لیے کیا بنانے والا ہوں۔ اے موسیٰ تیرے اس دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ جواب دیا کہ یہ میری لکڑی ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں اور جس سے میں اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑ لیا کرتا ہوں، اور بھی اس میں مجھے بہت سے فائدے کام کے ہیں۔ فرمایا اے موسیٰ اسے ہاتھ سے نیچے ڈالتے ہی وہ سانپ بن کر دوڑنے لگے۔ فرمایا بے خوف ہو کر پکڑ لے، ہم اسے اسی پہلی ہی صورت میں دوبارہ لا دیں گے۔ ویسا ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو دوبارہ سے کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھ کے تھوڑے پریشان سے ہو گئے، یہ کیا ہوا؟ تو پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لیں تو وہ سفید چمکتا ہوا ہو کر نکلے گا، بغیر کسی عیب اور روک کے۔ یہ ہے میرا دوسرا معجزہ، یہ ہے دوسرا معجزہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا۔ یہ اس لیے کہ ہم تجھے اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں، تو فرعون کی طرف جا، اس نے بڑی بغاوت مچا رکھی ہے۔ اذهب الى فرعون انه طغى، بے شک اس نے بڑی ہی بغاوت مچا رکھی ہے۔ کہنے لگا کون؟ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ رب اشرح لی صدری، کہ میرے پروردگار میرا سینہ میرے لیے کھول دے، ویسر لی امری، اور میرے لیے میرا کام آسان کر دے، مجھ پر میرا کام آسان کر دے، واحلل عقدۃ من لسانی، اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے، یفقہوا قولی، تاکہ لوگ مجھے سمجھ سکیں۔ یہ انہوں نے کیوں کہا؟ کیونکہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان لڑکھڑاتی تھی، وہ صحیح بات نہیں کر پاتے تھے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ فرعون نے جب ان کے سامنے کوئلہ رکھا سلگتا ہوا، انگارے رکھے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بچے تھے تو اٹھا کے ان کو اپنے منہ میں ڈال دیا، یہ چیک کرنے کے لیے کہیں ایسا تو نہیں یہ وہی بچہ ہے بنی اسرائیل میں سے جو مجھے میرے تخت و تاج کو ختم کر دے گا۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ سے انہوں نے یہ دعا کی کہ میری زبان کی گرہوں کو کھول دے تاکہ میں اپنی سب بات سمجھا سکوں ان کو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی زبان کی گرہوں کو کھول دیا اور وہ پھر آرام سے اپنی بات کو سمجھا سکتے تھے۔ آپ لوگ بھی یہ دعا لازمی پڑھا کیجیے، اپنے بچوں کو بھی سکھائیے۔ آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ آپ کی زبان کی گرہیں کیسے کھلیں گی اور اللہ تعالیٰ آپ کے سینے کو کس طرح سے علم کے لیے کھول دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتی ہیں کہ وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي، اور میرے کنبے میں سے میرا وزیر بنا جو میری مدد کر سکے، یعنی میرے بھائی ہارون کو، ہارون اخی۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اور پھر کیا ہوا کہ تو اس سے میری کمر کس دے، کس سے؟ میرے بھائی سے میری کمر کو کس دے اور اس سے میرے شریک کار کر دے، یعنی کہ میرے کام میں میرا شریک کر دے میری مدد کرنے کے لیے، تاکہ ہم دونوں بکثرت تیری تسبیح بیان کریں اور بکثرت تیری یاد کریں۔ بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے بھالنے والا ہے، تو ہمیں خوب دیکھ رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تیرے سوالات پورے کر دیے گئے، تو نے جو کچھ مجھ سے مانگا وہ تجھے دے دیا گیا۔ ہم نے تو تجھ پر ایک بار اور بھی بڑا احسان کیا ہے، جبکہ ہم نے تیری ماں کو وہ الہام کیا جو کیا جانا تھا، یعنی کہ کیا الہام کیا جب وہ بے چین ہو گئی، ان کی والدہ جب ان کو تابوت میں بند کیا، اس کی بات کی جا رہی ہے کہ تو اسے صندوق میں بند کر کے کہ یہ تجھے ایک صندوق میں بند کر کے دریا میں چھوڑ دے تو تو دریا کے کنارے، اور تجھے دریا کے کنارے میں نے تجھے دریا کے کنارے ڈال دیا، اور میرا اور خود اس کا دشمن اسے لے گیا، یعنی کہ فرعون اس کو لے گیا، کن کو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، اور میں نے اپنی طرف کی خاص محبت اور مقبولیت تجھ پر ڈال دی تاکہ تیری پرورش میری آنکھوں کے سامنے کی جائے، جبکہ تیری بہن چل رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر تم کہو تو میں اسے بتا دوں
جو اس کی نگہبانی کرے۔ اس تدبیر سے ہم نے تجھے پھر تیری ماں کے پاس پہنچایا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور وہ غمگین نہ ہو۔ تو نے ایک شخص کو مار ڈالا تھا، اس پر بھی ہم نے تجھے بچا لیا، غرض ہم نے تجھے اچھی طرح آزما لیا۔ انہوں نے کیا کیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے غلطی ایک تو یہ ہوئی کہ ان کی بہن کو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اس محل میں تھے تو کسی بھی عورت کا دودھ نہیں پی رہے تھے، بہت رو رہے تھے۔ تو پھر ان کی جو بہن تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، وہ باہر کھڑی ہو کر دیکھ رہی تھی، اور اس نے مجھ سے محل والوں کو کہا کہ میں تم لوگوں کو ایک عورت کا بتاتی ہوں جو اس کو دودھ پلا سکتی ہے۔ تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہی واپس آئیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی والدہ کا دودھ پیا۔ دوسری مرتبہ یہ ہوا کہ ان سے قتل کیسے ہوا کہ بازار میں کچھ لوگ لڑ رہے تھے، دو آدمی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک حق کے شخص کا قتل ہو گیا، اور وہ اس ڈر اور خوف سے پھر وہاں سے نکل گئی۔ اب اس شخص کا قتل ہو گیا، اور پھر نیکسٹ ڈے جب دوبارہ پھر وہ وہاں بازار میں آئے تو جو بنی اسرائیل میں سے آدمی تھا، در حقیقت غلطی پر وہ تھا، اور پھر اگلے دن پھر وہ دوبارہ سے لڑ رہا تھا کسی اور شخص سے، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کو اس نے بلایا، کیونکہ زیادہ تر قوم جو تھی بنی اسرائیل کی، وہ غلامی میں ہونے کی وجہ سے وہ زیادہ طاقتور نہ تھے، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش محل کے اندر ہوئی تھی تو ان کے اندر طاقت زیادہ تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک دفعہ ہی ایک پنچ مارنے سے ہی وہ مر گیا۔ تو نیکسٹ ٹائم جب پھر سے اس شخص نے ایسے ہی کیا، ایسے ہی بلایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکل گئے، اور انہوں نے کہا کہ تو شیطانی کام کی طرف مجھے بلا رہا ہے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، اور اب میں تیری بہکاوے میں ہرگز نہ آؤں گا۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ ڈر لاحق ہو گیا تھا کہ اب فرعون ان کو ضرور سزا دے گا اس بارے میں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص کا جو کہ فرعون کی قوم میں سے تھا اس کو قتل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس وجہ سے وہ بستی چھوڑ کر وہاں سے نکل گئے، ڈر اور خوف کی وجہ سے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ پھر تو کئی سال تک مدین کے لوگوں میں ٹھہرا رہا، پھر تقدیر الہی کے مطابق اے موسیٰ آیا، فَلَبِثْتَ سِنِينَ فِي أَهْلِ مَدْيَنَ۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور میں نے تجھے خاص اپنی رحمت کے لیے پسند فرما لیا، اب تو اپنے بھائی سمیت میری نشانیاں اپنے ساتھ لیے ہوئے جا، خبردار میرے ذکر میں سستی نہ کرنا۔ تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ، اس نے بڑی سرکشی کی ہے، اسے نرمی سے سمجھاؤ کہ وہ سمجھ لے یا پھر وہ ڈر جائے، یا وہ سمجھ جائے یا پھر وہ ڈر جائے اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ آگے کیا ہوا، قالا تسنیہ کا صیغہ ہے، تو ان دونوں نے کہا، کیا کہا، اے ہمارے رب، ہمیں تو خوف ہے کہ کہیں فرعون ہم پر کوئی زیادتی نہ کر دے یا اپنی سرکشی میں بڑھ نہ جائے۔ جواب ملا کہ تم ہرگز خوف نہ کرو، میں تو خود تمہارے ساتھ ہوں، سنتا دیکھتا رہوں گا۔ تم اس کے پاس جا کر کہو کہ ہم تیرے پروردگار کے پیغمبر ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے، ان کی سزائیں موقوف کر۔ ہم تو تیرے پاس تیری رب کی طرف سے نشانیاں لے کر آئے ہیں، ان کی سزاؤں کو ختم کر دیں اور تو ان کو ہمارے ساتھ بھیج دے۔ دراصل سلامتی اس لیے ہے جو ہدایت کا پابند ہو جائے۔ یعنی کہ حضرت بنی اسرائیل کو کہاں لے کر جانا تھا جی، کون سے علاقے میں لے کر جانا تھا، اور اس وقت بنی اسرائیل کہاں پر تھے، وہ در حقیقت کون سے علاقے سے تعلق رکھتے تھے، کون بتائے گا؟ شام کے علاقے میں لے کے جانا تھا۔ جی ہاں، تو باقی سارے کیا کر رہے ہیں جی، باقی نہیں سن رہے کیا؟ اور بنی اسرائیل اس وقت کون سے علاقے میں تھے؟ مصر میں۔ مصر میں تھے۔ میم سن تو رہے ہیں لیکن پتہ نہیں تھا۔ پتہ نہیں تھا، میں نے کل بھی بتایا تھا، شاید پرسوں بھی بتایا تھا۔ بنی اسرائیل در حقیقت مصر میں تھے، اور وہ حقیقت میں بلونگ کرتے تھے شام سے، ٹھیک ہے؟ اور جو قیامت کا دن ہوگا، حشر کا میدان کہاں پر ہوگا؟ شام میں۔ شام میں ہوگا، حشر کا میدان شام میں ہوگا، جس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم سارے اپنے اپنے قبروں سے اٹھائے جائیں گے اور پھر ہم سارے شام کی طرف جائیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی وسعتوں سے، اپنی طاقت سے ممکن ہے کہ وہ یہ پوری کی پوری روئے ارض جو ہے وہ ممکن ہے یہ ساری زمین ہی حشر کا میدان بن جائے۔ ظاہر ہے تھوڑی دنیا تو نہیں ہے، ساری کی ساری آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کی ساری دنیا اکٹھی کی جائے گی حشر کے میدان میں۔
हमारी तरफ वही की गई है, जो जुठलाने और रूगर्दानी करे उसके लिए अजाब है। आप उन्हें कह दीजिए कि ये वही की गई है हमारे रब की तरफ से, जो अल्लाह को जुठलाते हैं उनके लिए अजाब के बारे में बता दीजिए। क़ाला फमा रब्बुकुमा या मूसा, कहा फिरौन ने पूछा कि ए मूसा तुम दोनों का रब कौन है? जवाब दिया कि हमारा रब वो जिसने हर एक को उसकी खास शक्ल अनायत फरमाई, फिर राह समझा दी। उसने कहा ये बताओ अगले जमानों वालों का हाल क्या होगा, क्या होना है? जवाब दिया कि इनका इल्म मेरे रब के यहाँ किताब में मौजूद है, लिखा हुआ है अल्लाह ताला ने अपने पास किताब के अंदर, मुझे इसका कोई इल्म नहीं है। ना तो मेरा रब गलती करे और ना ही वो भूले। मेरा रब ना तो वो कोई गलती करे और ना ही मेरा रब कुछ भूलता है, वो कुछ भी भूलता नहीं है। फिर अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं अल्लज़ी जअला, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अल्लज़ी जअला, अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को फर्श बनाया और तुम्हारे लिए तुम्हारे रास्ते चला दिए, और आसमान से पानी भी वही बरसाता है, फिर बरसात की वजह से मुख्तलिफ किस्म की पैदावार भी हम ही पैदा करते हैं। तुम खुद खाओ और अपने चौपाओं को भी चराओ। कुछ शक नहीं कि इसमें अक्लमंदों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। इसी जमीन से हमने तुम्हें पैदा किया और उसमें ही फिर तुमको लौट कर जाना है, और इसी से फिर दोबारा तुम सबको निकाला जाएगा। हमने इसे अपनी सब निशानियां दिखा दी, लेकिन फिर भी उसने उसको उन सबको जुठलाया और उन सब का इनकार किया। किसने इनकार किया? फिरौन ने इनकार किया, उन सारी निशानियों का इनकार कर दिया फिरौन ने। फिर अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं कि कहने लगा, फिरौन क्या कहने लगा? क़ाला अजितना लितुखरिजना, फिरौन कहने लगा ए मूसा क्या तू इसलिए आया है कि हमें अपने जादू के जोर से अपने मुल्क से बाहर निकाल दे? तो हम भी तेरे मुकाबले में इसी जैसा जादू जरूर लाएंगे। तो तू हमारे और अपने दरमियान एक वादा गाह मुकर्रर कर ले कि ना हम इसका खिलाफ करें, ना तो साफ मैदान में मुकाबला हो। यानी कि उसने कहा कि ऐसी जगह पे हम सारे इकट्ठे होते हैं कि हम सारे मुकाबला करें वहां पर। जवाब दिया कि वादा ज़ीनत और जश्न के दिन का है, लोग दिन चढ़े ही जमा हो जाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा था कि हम मुकाबला करते हैं। बस फिरौन लौट गया और उसने अपने दाव खाक जमा किए। उसने सारे के सारे जादूगरों को इकट्ठा किया, तमाम के तमाम लोगों में से। फिर आ गया मूसा ने उनसे कहा तुम्हारी शामत आ चुकी है, अल्लाह ताला पर झूठ और इफ्तरा ना बांधो कि वो तुम्हें अजाबों से बलिया मेट कर दे। याद रखो कि वो कभी कामयाब ना होगा जिसने तोहमत बांधी हो। बस ये लोग अपने आपस के मशवरों में मुख्तलिफ राय हो गए और चुपके मशवरा करने लगे। ये सब के सब आपस में छुप छुप कर मशवरा करने लगे कि हम किस तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त दें। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं कि क़ालू इन हाज़ानी लसाहिरानी युरीदानी, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कहने लगे ये दोनों जादूगर हैं। यानी कि ज़ानी, अब देखिए तस्निया का सीगा इस्तेमाल हो रहा है, हाज़ानी लसाहिरानी युरीदानी। देखिए खड़ी जबर जो है ये कायम मकाम किसकी आई है? अलिफ की। तो ये इस वजह से जबर को हटाकर खड़ी जबर लगाई गई है। ठीक है, कि ये दोनों जादूगर हैं और इनका पुख्ता इरादा है कि अपने जादू के जोर से तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकाल कर बाहर ले जाए। किनको? बनी इसराइल को कह रही थी, क्योंकि बनी इसराइल अगर सारी गुलाम कौम उनके आगे से निकल जाती तो फिर उनके काम कौन करता मुफ्त में, और तुम्हारी बेहतरीन मजहब को बर्बाद करे। कि तुम्हारा बेहतरीन मजहब क्या है? कि फिर उनकी परस्तिश करना। तो तुम भी अपनी अपनी कोई तदबीर उठा ना रखो, फिर सब बंदी करके आ जाओ, जो आज गालिब आ गया वही बाजी ले गया। देखिए उन्होंने बनी इसराइल ने ये समझ रखा था कि फिरौन ही हमारा मालिक है। तो मालिक जैसे चाहे, यानी कि हमारा पैदा करने वाला है, हमारा खालिक है। तो मालिक जिसको चाहे जिंदगी दे और जिसको चाहे बख्श दे, जिसको चाहे जिंदगी दे, जिसको चाहे मौत दे दे। तो वो है, हाँ तो देखते हैं। कहने लगे कि मूसा आ, कहने लगे कहने लगे कि मूसा या तो तू पहले डाल या हम अव्वल डालने वाले बन जाएं। जवाब दिया कि नहीं तुम ही पहले डालो। अब तो मूसा को ये ख्याल गुजरने लगा कि उनकी रस्सियां और लकड़ियां बवजह उनके जादू के दौड़ भाग रही हैं। तो मूसा अपने दिल ही दिल में डरने लगा। हमने फरमाया कुछ खौफ न कर, यकीनन तू ही गालिब रहेगा। तेरे दाएं हाथ में जो है, यानी कि जो लाठी है, उसे तू डाल। और उसने उसकी तमाम कारीगरी ने क्या हुआ कि वो जब जैसे ही वो लाठी उनकी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सारी रस्सियों को, सारे सांपों को निगल गई,
تو تمام کے تمام جادوگر سجدے میں گر گئے اور سارے کے سارے پکار اٹھے کہ ہم ایمان لائے ہیں